नाजरीन गरामी, ये बात हम सब जानते हैं कि ज़मीन का 75% हिस्सा पानी है और 25% हिस्सा खुश्की पर मुश्तमिल है। दुनिया का 75% हिस्सा समुंदर यकीनन बहुत गहरा है, दर हकीकत हमारी सोच से भी ज़्यादा गहरा। अगर हम तमाम जजीरों और बरआज़मों को इकट्ठा करके समुंदर के गहरे तरीन हिस्सों में डाल दें तो भी ज़मीन और उसके तमाम मालो असबाब समुंदर में 2 मील की गहराई तक डूब जाएंगे। समुंदर कितना गहरा है और इसकी तह दर तह परतों में छुपे कौन से खौफनाक राज हैं और कौन सी खौफनाक मखलूकात पाई जाती हैं और मायराना ट्रेंच नामी जगह की हकीकत क्या है, इन सब की तफसील जानने से कबल हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। दोस्तों, समुंदर की गहराई समझने के लिए हम शुरुआत करते हैं समुंदर की सतह से 40 मीटर गहराई से, जो कि प्रोफेशनल गोताखोर ही जा सकते हैं। इससे ज्यादा गहराई में कोई आम गोताखोर नहीं जा सकता। 93 मीटर की गहराई में लोडिस्टाना नामी जहाज का मलबा दरियाफ्त हुआ। दिलचस्प बात यह है कि लोसिटेनिया की लंबाई 240 मीटर थी और ये अपनी लंबाई से भी कम गहराई में डूब गया था। यही वजह है कि लोसिटेनिया जहाज का कुछ हिस्सा समुंदर के अंदर और बाकी हिस्सा समुंदर से बाहर पाया गया। 100 मीटर की गहराई में बगैर ज़रूरी आलात और हिफाजती इकदामात के गोताखोरी जानलेवा साबित हो सकती है। यहाँ पानी का दबाव इतना ज़्यादा होता है कि वो इंसान के अंदरूनी आज़ा को बआसानी नुकसान पहुँचा सकता है, जिसकी वजह से मौत वाक़ई हो सकती है। गोताखोरी की तय्युन ये हद जर्मनी से ताल्लुक़ रखने वाले हर्बर्ट कोनी की है और उन्होंने एक ही सांस में समुंदर की 214 मीटर गहराई में जाकर आलमी रिकॉर्ड कायम किया था। इससे मजीद नीचे यानी 332 मीटर्स की गहराई वो हद है जहां मिस्री गोताखोर अहमद जबर ने पहुंचकर गिनीज बुक में नाम दर्ज करवाया। अगर अहमद जबर 111 मीटर गहराई में चले जाते तो एम्पावर स्टेट इमारत की लंबाई यानी 443 मीटर जितनी गहराई होती। नाजरीन गरामी, 500 मीटर की गहराई में हम समुद्री नीली व्हेल की गोताखोरी की हद तक पहुंच सकते हैं, जिसका शुमार दुनिया की देवहेकल मखलूकात में होता है और जिसका वजन 192 टन और लंबाई 33 मीटर हो सकती है। 35 मीटर मजीद गहराई में जाएं तो हम पेंगुइन की गोताखोरी की हद में जा पहुंचते हैं। 535 मीटर की समुंदर की इस गहराई की हद में पानी का दबाव एक इंसान और पेंगुइन दोनों के लिए एक जैसा है और बराबर, और दांत रेजर जैसे तेज होते हैं। 3800 मीटर की गहराई में पहुंचकर हमें मशहूर जहाज टाइटैनिक का मलबा मिलता है। इससे भी मजीद नीचे जाएं तो 4000 मीटर की गहराई में हम समुंदर के इस हिस्से में पहुंच जाते हैं जिसे एबियल जोन कहते हैं और यहाँ पानी का दबाव 100 इंच पर स्क्वायर फुट तक जा पहुंचता है। समुंदर के इस हिस्से के बारे में ये भी अफवाहें मशहूर हैं कि यहाँ एलियन जैसी मखलूक मौजूद है। मसलन फंटो फिश और वेपन फिश समुंदर की गहराई औसतन 4267 मीटर तक होती है, लेकिन समुंदर में ऐसे मखसूस हिस्से भी मौजूद हैं जो इससे भी कहीं ज़्यादा गहरे हैं। 4791 मीटर की गहराई में बस्कनार्क नामी बहरी जहाज का मलबा भी मौजूद है जो दूसरे जंगी अजीम में डूबा था और इससे कहीं ज़्यादा नीचे 6000 मीटर की गहराई में एक ऐसा समुद्री इलाका भी मौजूद है जिसे हडल जोन कहा जाता है। समुद्र का ये हिस्सा गालबन कायनात का तारीक तरीन हिस्सा है और यहाँ पानी का दबाव 11000 गुना ज़्यादा होता है। इस दबाव की पैमाइश की मिसाल ऐसे है जैसे एक इंसान ने 50 बोइंग यानी 747 जंबू जहाज को उठा रखा हो। हैरत अंगेज तौर पर यहाँ भी जिंदगी का वजूद मुख्तलिफ और अजीबो गरीब अशकाल में मौजूद है। 6500 मीटर समुंदर की गहराई में वो हद है जहाँ DSV एरविन नामी तहकीकी आबदोज पहुंची थी और इस आबदोज ने ही टाइटैनिक जहाज को तलाश करने में मदद की थी। प्यारे दोस्तों, जब हम 8848 मीटर की गहराई तक पहुंचते हैं
تو یہ وہ حد ہے جہاں دنیا کی سب سے اونچی چوٹی ماؤنٹ ایوریسٹ موجود ہے۔ اس گہرائی کے بعد بھی سمندر کی گہرائی یہاں تک ختم نہیں ہوتی۔ 1898 میٹر کی گہرائی میں ہم وہاں جا پہنچتے ہیں جہاں 2012 میں جیمز کیمرن نامی بحری آبدوز پہنچی تھی، جس کا مقصد سمندر کے گہرے ترین حصے کو دریافت کرنا تھا۔ انسان نے سمندر کا سب سے گہرا حصہ 1960 میں دریافت کیا، جب وارم ویلش اور جیکوس اوکالڈو 10,916 میٹر سمندر کے اندر اپنی آبدوز کی مدد سے پہنچے تھے۔ انہیں سطح سمندر سے یہاں تک پہنچنے میں 5 گھنٹے کا وقت لگا تھا، اور وہ صرف 20 منٹ ہی یہاں رک سکے تھے کیونکہ ان کی آبدوز کا شیشہ ٹوٹ گیا تھا، لہٰذا انہیں فوراً واپس لوٹنا پڑا۔ 10,972 میٹر سمندر کی گہرائی کا یہ مقام کتنا گہرا ہے، اس کا اندازہ اس طرح لگایا جا سکتا ہے کہ 10,972 میٹر کی اوسط بلندی پر ہوائی جہاز پرواز کرتے ہیں۔ جب آپ ہوائی سفر کریں تو اتنی بلندی سے زمین کی طرف دیکھ کر سمندر کی اس مقام کی گہرائی کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہم پہنچتے ہیں 10,994 میٹر گہرے سمندر میں، جو کہ اب تک کی دریافت کردہ سمندر کی گہری ترین جگہ ہے۔ اس کو ماریانا ٹرینچ بھی کہا جاتا ہے۔ مغربی بحر الکاہل میں ماریانا جزائر سے تقریباً 200 کلومیٹر دور گہری ترین سمندری کھائی یعنی ٹرینچ واقع ہے۔ یہ 2,550 کلومیٹر طویل اور 49 کلومیٹر چوڑی ہے۔ اس گھاٹی کے جنوب میں ایک مقام ہے جو سب سے گہرا ہے، جسے چیلنجر ڈیپ کہا جاتا ہے۔ یہاں پر گہرائی 3,670 فیٹ ہے۔ اس کھائی کی تہہ میں دباؤ سمندر کی فضا پر موجود دباؤ سے 1,000 گنا زیادہ ہوتا ہے۔ یہاں درجہ حرارت 1 سے 4 ڈگری سینٹی گریڈ رہتا ہے۔ اس کا نام قریبی جزائر پر ماریانا کھائی رکھا گیا، جبکہ جزائر کا نام ہسپانوی ملکہ ماریانا آف آسٹریا کے نام پر رکھا گیا، جو فلپ چہارم کی بیوہ تھی۔ سب سے پہلے اس کھائی کی گہرائی چیلنجر بحری مہم کے دوران ناپی گئی۔ یہ مہم 1872 سے 1876 تک جاری رہی، جس دوران بہت سی سائنسی دریافتیں ہوئیں اور بحری جغرافیہ یا اوشیانوگرافی کی بنیاد رکھی گئی۔ 1875 میں اسی کی مدد سے ہونے والی اس پیمائش کی گہرائی 26,850 فیٹ قرار دی گئی۔ 1975 میں ایک اور جغرافیائی مہم چیلنجر دوئم میں گہرائی کو آواز کی گونج کی مدد سے ناپا گیا، جو بہتر اور آسان طریقہ تھا۔ اس دوران سب سے گہرے حصے کی گہرائی 35,760 فٹ بتائی گئی اور اسے چیلنجر ڈیپ کا نام دیا گیا۔ 1957 میں سوویت یونین کے ایک بحری جہاز نے گہرائی 36,201 فٹ بتائی۔ 1962 میں ایک اور بحری جہاز نے گہرائی 35,810 فٹ بتائی۔ یوں یہ سلسلہ چلتا رہا اور بالآخر کم و بیش حتمی گہرائی پر اتفاق ہوا۔ 1997 سے 2001 کے دوران ہونے والے جائزوں میں ماریانا کھائی میں ایک ایسے مقام کا اندازہ لگایا گیا جس کی گہرائی چیلنجر ڈیپ سے تھوڑی سی کم ہے۔ اس نئے مقام کو HMRG ڈیپ کا نام دیا گیا۔ پہلی مرتبہ سوئٹزرلینڈ میں ڈیزائن کی گئی، اٹلی میں بنائی گئی اور ریاستہائے متحدہ امریکہ کی بحریہ کی ملکیت کوہ پیما آبدوز 23 جنوری 1960 کو اس کھائی کی تہہ میں پہنچی۔ اس میں 2 افراد موجود تھے۔ اس کے بعد 1996 اور 2009 میں مزید ایسی مہمیں تشکیل کو پہنچیں، لیکن ان میں انسان موجود نہیں تھے۔ چوتھی بار یہ کوشش کینیڈا کی فلم ڈائریکٹر جیمز کیمرن نے 2012 میں 26 مارچ کو ماریانا کھائی کی تہہ میں پہنچے۔ ناظرین گرامی، یہاں یہ بات یاد رکھنا ضروری ہے کہ وہ اب تک اس کا دریافت کیا گیا سمندر کا گہرا ترین حصہ ہے، اور ابھی تک انسان نے سمندر کا صرف 5% حصہ ہی دریافت کیا ہے، جبکہ 95% حصہ دریافت کرنا ابھی باقی ہے۔ شاید آنے والے دور میں ہم اس سے بھی کہیں زیادہ سمندر کے گہرے حصے دریافت کریں
اور یہ کوئی نہیں جانتا کہ وہاں ہمیں کون کون سی مخلوقات ملیں گی۔